अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुजफ्फर और मोहम्मद ज़रीफ़ हाजिर है। जैसे कि हमने आपसे वादा किया था कि कच्चे में होने वाले ऑपरेशन के हवाले से आपको हमेशा बर वक्त जो है अपडेट देते रहेंगे। जैसे कि अब कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं कि पंजाब पुलिस की मज़ीद नफरी और पाक रेंजर्स के जो एहलकार हैं उनको तैनात कर दिया गया है कच्चे के करीबी इलाकों में। इसके अलावा सिंध हुकूमत से भी दरख्वास्त की गई है कि सिंध पुलिस जो है उसकी भी मज़ीद नफरी को कच्चे के ऑपरेशन के लिए लाया जाए। इसके अलावा सिंध रेंजर जो है उनको भी पहुंचाया जाए। क्या वो उनका साथ देंगे या नहीं देंगे? और कुछ डाकुओं की गिरफ़्तारी के हवाले से भी बात चल रही है कि कुछ डाकुओं को गिरफ़्तार भी किया गया है। ज़रीफ़ से पूछते हैं कि ज़रीफ़, ये बताया जा रहा है कि पंजाब की तरफ से कुछ डाकुओं को जो है गिरफ़्तार भी किया गया है। जैसे कि एक डाकू हैं शाहिद लुंड, जो कि सोशल मीडिया पे बड़े मशहूर है और अपने व्यूवर्स को ये भी कहते हुए नज़र आते हैं कि यही कहते हुए नज़र आते हैं कि अगर आपके पास बैलेंस नहीं है पैकेज के लिए तो बैलेंस करवा देते हैं। तो आपको क्या इतला है, शाहिद लुंड साहब तो नहीं गिरफ्तार हो गए? क्या चक्कर है? उस्मान साहब बहुत शुक्रिया। आपको हम ये तमाम मामला से आगाह करेंगे क्योंकि आज कच्चे के हवाले से इंतहाई अहम मालूमात हम तक पहुँची हैं। और क्योंकि आज हम एक वजारत दाखिला की जो काम कमेटी बराए दाखिला थी उसके अंदर भी हम मौजूद थे, उसका ऑन कैमरा भी इजलास हुआ। और जो उसके अलावा क्योंकि ऑन कैमरा इजलास में साफ़ी तो नहीं होते लेकिन हमने ज़राए से कुछ खबरें हमें मालूमात मिली हैं। उसके अलावा जो है वो जो जब ब्रीफिंग दी गई, जब मीडिया वहाँ पर मौजूद था तो उस वक्त भी हम लोग वहाँ पर मौजूद थे। तो बहुत शुक्रिया राना उस्मान। कच्चे के हवाले से अहम तरीन मालूमात आपको देने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले हमारे नाज़रीन से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन का बटन है उस पर भी क्लिक कर लें ताकि हमारी हर आने वाली जो नई वीडियो है वो आपको मिल सके। तो बहुत शुक्रिया राना उस्मान। तो कच्चे के एक डाकू हैं जिनका नाम है शाहिद लुंड, और उनके साथ साथ उन्होंने वो मशहूर तब हुए जब उन्होंने जो है वो एक वीडियो में कहा कि जी मेरा चैनल तो नहीं चल रहा, हमने तो खट्टी खा ली है, लेकिन मेरा ये दोस्त है यार मोहम्मद रिंद, इसके चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, जिसे लोग सेलिब्रिटीज़ को कहते हैं। तो यार मोहम्मद जो के बारे में उन्होंने कहा, लेकिन शायद लुंड जो हैं उसके बाद से वो फेमस हुए। और शायद लुंड फिर इतने फेमस हुए कि उसके बाद फिर उनको किसी ने ये बता दिया कि जी आप इमरान खान के हवाले से अगर सोशल मीडिया पे बात करेंगे उनके हक़ में तो आप मशहूर हो जाएंगे। अब यहाँ तक कि मैंने देखा कि इमरान रियाज ने भी अपने यूट्यूब चैनल पर शाहिद लुंड की बातों को चलाया, जिसमें शाहिद लुंड जो है वो नून लीग वालों को जो है उनकी ख़वातीन से मुतल्लिक़ कुछ बातें कर रहे हैं, नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं या और दीगर बातें कर रहे हैं। तो ये शाहिद लुंड जो थे ये सोशल मीडिया का इस्तेमाल ये करने तो लग गए, लेकिन इनको इस बात का मालूम नहीं था कि जो मैं सोशल मीडिया इस्तेमाल करने जा रहा हूँ ये मेरे गले भी पड़ सकता है। और सोशल मीडिया जहाँ इसका एक नशा है, जिस तरह आपको चर्स, अफ़ीम, ये जो ख़तरनाक किस्म के नशे हैं, जब एक बार कोई शख्स नशा कर लेता है तो उससे जान नहीं छुड़ा सकता, इसी तरह सोशल मीडिया का भी एक अपना फ़ेम है, नशा है। जो एक दफ़ा सोशल मीडिया का आदी हो जाता है, अब हिसाब लगा के वो कच्चे का एक डाकू है, लेकिन जब सोशल मीडिया का नशा चढ़ा तो वो उसे पता भी था कि लेकिन यार ज़रीफ़ साहब शायद लुंड जो है जो कहते भी हैं, मैं बता रहा हूँ कि वो कहते हैं कि हम ना ही पंजाब पुलिस के या किसी भी एहलकार को ज़ख्मी करने में या फिर शहीद करने में मुलविस हैं। इसमें तमाम तर इस तरह की जो कार्रवाइयाँ होती हैं वो सिंध में जो कश्मीर और दीगर इलाकों में कच्चे के डाकू हैं वो इसमें मुलविस होते हैं और वो मुख्तलिफ़ इलाकों में आके कार्रवाइयाँ करके वापस भाग जाते हैं। और उनका कहना है कि हम जो जैसे कि ये चीज़ें सामने आती हैं कि लोगों को बांध के हम अगवाकार, उन्होंने अपनी वीडियो में कहा कि लोगों को मारा जाता है, अगवा किया जाता है, उसमें भी हम मुलविस नहीं हैं। उन्होंने कहा कि छोटी मोटी चोरी डकैतियों में हम मुलविस हैं लेकिन इसमें चीज़ों में मुलविस नहीं है, लोगों को अगवा करके। आपको क्या लगता है? राना उस्मान साहब, क्योंकि ये बात जो आप बता रहे हैं ये बात तो शायद लुंड साहब ने कही है, लेकिन अब मामला ये है यहाँ पर कि जो वजारत दाखिला महकमा दाखिला पंजाब की जानिब से जिन डाकुओं का नाम दिया गया था तो उस डाकुओं में इनका नाम था। इनके सर की कीमत भी 1 करोड़ रुपया मुकर्रर की गई थी, जिसके बाद इनकी जानिब से इस किस्म की पोस्टें भी सोशल मीडिया पे शेयर की गई थी कि इनाम जो है वो 1 करोड़ रुपया रखा गया है। तो कहीं 1 करोड़ लेने के चक्कर में कोई यहाँ पे आ जाए तो वापस 3 करोड़ देकर हम उसको यहाँ से जाना पड़ेगा। तो ये चीज़ें भी आपने देखी होंगी। अब मामला ये है कि शायद लुंड के हवाले से मैं आपको बता रहा था कि इन्होंने पहले तो अपना सोशल मीडिया अकाउंट चलाया, पाक फौज जिंदाबाद के नारे भी लगाए, दीगर बातें भी ये करते रहे, तो इनको समझ नहीं थी। लेकिन बाद में इन्होंने जो है वो मैंने देखा कि कभी ये फ़ौज मुखालिफ बातें भी कर रहे होते हैं, कभी ये चीफ़ जस्टिस के मुखालिफ बातें कर रहे होते हैं, यानी अदलिया को, फ़ौज को
ایون کہ ہمارے جو خفیہ ادارے ہیں ان کا نام لے لے کر یہ چیلنج کر رہا ہوتا ہے، کبھی پولیس کو چیلنج کر رہا ہوتا ہے، یہ تمام تو ریاست ہے نا. تو اس کے بعد پھر اب کیونکہ اس ڈاکو سے متعلق مجھے پتہ چلا ہے کہ پنجاب پولیس جو ریاست نہیں تھی. آن کیمرہ وہ بھی ریاست ہے، میں نے سب کہا یہ سارے ریاست ہیں. آن کیمرہ جو اجلاس ہوا جس میں ہم شریک نہیں تھے، ذرائع کے مطابق وہاں پر خصوصی طور پہ یہ بات کی گئی کہ جو شاہد لنڈ ہے وہ پوری ریاست کو چیلنج کر رہا ہے، اس نے مذاق بنایا ہوا ہے اور وہ پوری کی پوری ریاست میں ہر شخص ایف آئی اے کدھر ہے بھائی؟ ایف آئی اے کیوں نہیں اکاؤنٹ بلاک کرتی ہے؟ ایف آئی اے کدھر ہے؟ پی ٹی اے نے بلاک کرنا ہوتا ہے. نہیں، لیکن یہاں تو دیکھو وہ ہو سکتا ہے کہ اب تو فی الحال وہ سمیں استعمال کر رہا ہے مختلف قسم کی، شاید وہ ہو سکتا ہے کہ کچھ اسے ڈیل دی گئی ہو کہ اس تک پہنچنے کے لیے. بہرحال جی اب اطلاعات یہ آ رہی ہے. تو رانا عثمان صاحب جو اجلاس ہوا ہے تھا، اجلاس میں اب ذرائع کے مطابق یہ چیزیں آ رہی ہیں کہ جو ڈاکو ہیں ان کو گرفتار کیا جائے گا، یا کوئی بھی ڈاکو ہے، چاہے وہ سوشل میڈیا پہ آنے والا ڈاکو ہے یا سوشل میڈیا پہ نہ آنے والا ڈاکو ہے، تمام ڈاکوؤں کی گرفتاری کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے. اور کیونکہ جو خفیہ آپریشن ہے اسے تمام تر اس کے معاملات کو جو ہے کہتے ہیں وہ اسٹریٹجی جو ہے وہ بنا لی گئی ہے، تیار کر لی گئی ہے. ایک جانب سے جو ہے وہ رینجرز جو ہے وہ آئے گی، دوسری جانب سے جو ہے وہ سندھ پولیس کو کہا جائے گا کہ وہ آئیں، اور ایک جانب سے پنجاب پولیس اٹیک کرے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے بیک پہ جو ہے وہ پاک فوج کے کچھ دستے بھی شامل ہوں گے، اور اس آپریشن کے کیا جائے گا. اور کوشش یہ کی جائے گی کہ یہ لاکھوں ایکڑ پر جو مشتمل رقبہ ہے اس کو کلیئر کیا جائے گا. تمام لوگوں کو کہا جائے گا کہ آپ لوگ، وہاں تو کسی کے گھر نہیں ہے، اسی لیے لوگوں کو بتایا جائے گا کہ وہاں اگر کوئی شخص نہ جائے، پہلے اعلان کیے جائیں گے اور اس کے بعد تمام لوگوں کی گرفتاری کی جائے گی. تینوں طرف سے بلوچستان، پنجاب اور سندھ، تینوں صوبوں سے ان کا محاصرہ کر کے ان کی گرفتاری کی جائے گی. تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اس بار ان کے خلاف ایک بڑا گرینڈ آپریشن ہوگا. کچھ ڈاکو گرفتار ہوئے، آپ نے اس میں پوچھا کہ کوئی ٹک ٹاکر ڈاکو اس میں گرفتار ہوا یا نہیں ہوا، تو ابھی تک جو ہے اس کی معلومات کے مطابق ڈاکو گرفتار ہوئے ہیں، ان کی شناخت کی جا رہی ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو بھی ڈاکو ہے بچے کا کوئی بھی نہیں. اچھا، وہ ظریف آپ نے دیکھا ہے کہ کچھ اطلاعات یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ جو احمد نواز تھا جو پولیس اہلکار، اس کو کیسے رہا کروایا گیا. یہ ایک بتایا گیا تھا کہ قتل کا ملزم تھا، اس ڈاکو کی وجہ سے، جو ڈاکو بھی تھا اس کے بدلے اس کو رہا کرایا. لیکن میں آپ کو مزید بتاؤں کہ ایک ایس ایچ او ہے ادھر کا ہی، سندھ کا ایک ایس ایچ او ہے علاقے کا، اس نے باضابطہ ڈاکوؤں سے بات کی، اور ڈاکو اس احمد نواز کی بازیابی کے لیے 10 لاکھ روپیہ، ایک کلیشن کوف اور ایک ملزم کی رہائی ہوئی. آپ یہ حساب لگا لیں، ریاست نے سرنڈر کیا ڈاکوؤں کے سامنے، اور احمد نواز جو پنجاب پولیس کا اہلکار تھا، جو اس سانے میں تھا جس میں 12 پولیس اہلکار جو ہے شہید ہو گئے تھے ڈاکوؤں کی فائرنگ سے، اس میں اس کو گرفتار کر لیا گیا تھا. اس کو مغوی بنا کے ڈاکو اپنے ساتھ لے گئے تھے، اور اس کی رہائی کے لیے ایک ایس ایچ او نے خود جو ہے وہ گیا، اس نے ڈاکوؤں کے ساتھ ڈیل کی، 10 لاکھ روپیہ دیا، ملزم کو چھڑوایا، اور اس کے ساتھ ساتھ احمد نواز کی بازیابی کے لیے اس نے ایک کلیشن کوف بھی ڈاکوؤں کو دی. اس کے بعد احمد نواز جو پولیس اہلکار رہا ہے پنجاب پولیس کا، اس کی بازیابی جو ہے ہوئی. ورنہ آپ حساب لگا لیں کہ رانا صاحب اب آپ جو بات کر رہے ہیں نا 10 لاکھ والی، مجھے بڑی ہنسی آ رہی تھی اس دوران کہ ایک بار جو ہے وہ کچھ جاپانی پکڑے، چینی انجینئرز پکڑے گئے. جاپانی، ہاں جاپانی تھے میرے خیال سے، چینی یا جاپانی غیر ملکی انجینئر سے وہ پکڑے گئے. تو جب وہ پکڑے گئے تو ان کی جگہ جو ہے وہ 1 کروڑ روپے میں بات طے ہوئی. جب 1 کروڑ میں بات طے ہوئی، کچھ عرصے بعد ڈاکو گرفتار ہوا، تو ڈاکو نے بیان دیا کہ جی سردار نے 75 لاکھ روپے لے لیے تھے اور ہمیں جو ملے وہ 25 لاکھ روپے. تو یہ بھی پتہ لگے کہ جی وہ کلیشن کوف بھی ایس ایچ او لے گیا، 10 لاکھ میں سے 7 لاکھ ایس ایچ او لے گیا، اور 3 لاکھ رانا صاحب کوئی پتہ نہیں ہے. یہاں کچے کے ڈاکو اور پکے اور سندھ پولیس یہ سارے ان میں سے اکثر جو یہ لوگ ملے ہوئے ہوتے ہیں اور اس طرح کی چیزیں سامنے آتی ہیں. بہرحال اب تو آپ نے آپ کو بتایا کہ گرینڈ اور بڑا آپریشن ہونے جا رہا ہے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ رانا عثمان نے بھی اب تک انفارمیشن پہنچائی. تو انشاءاللہ آئندہ بھی جو ہے ہم اس قسم کے اپنے پروگرام میں آپ بتائیں گے. بات آپ نے کی تھی کہ ٹک ٹاکر ڈاکو کے حوالے سے کہ وہ گرفتار ہے یا نہیں، یہ تو اب کچھ بندے پکڑے شناخت ہو جائے گی، لیکن بچے کا کوئی بھی نہیں ہے، ہم آپ کو بتا رہے ہیں. کیونکہ جو آپریشن ہونے جا رہا ہے گرینڈ، کیونکہ ریاست کو، ریاستی اداروں کو جو چیلنج کیا جا رہا ہے، تو کوئی شخص بھی اب جو ہے وہ بچے گا نہیں. بہت شکریہ. آج کی ویڈیو کے ساتھ رانا عثمان اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.